बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ कि आप तमाम लोग खैर व आफ़ियत के साथ होंगे। आज की इस वीडियो में मैं आपको जिस ख्वाब की ताबीर बताने जा रहा हूँ वो है ख्वाब में हज करना। तो इस ख्वाब को देखने की मुख्तलिफ सूरतें होती हैं और उनकी मुख्तलिफ ताबीरें होती हैं। और अगर आप अपने ख्वाब की ताबीर जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक लाजमी देखें। अगर कोई ख्वाब में ये देखे कि उसने हज की तैयारी की है तो इस ख्वाब की ताबीर ये होगी कि ये साहब ख्वाब के रिज़्क में इजाफा होने, साहब ख्वाब के ईमान के पुख्ता होने और मालो दौलत के बढ़ने की दलील है। और अगर कोई ख्वाब में ये देखे कि उसने हज के लिए सफ़र किया है तो इस ख्वाब की ताबीर ये होगी कि ये उम्र दराज होने, शोहरत हासिल होने, कर्ज के दूर होने और कारोबार में बरकत होने की निशानी है। और अगर कोई ख्वाब में यह देखे कि उसने हज के लिए एहराम बांधा है तो इस ख्वाब की ताबीर यह होगी कि यह नेक काम करने, इज्जत में इजाफा होने, रिज़्क हलाल पाने और आराम और राहत पाने की निशानी है। और अगर कोई ख्वाब में यह देखे कि उसने हज में खाना काबा को देखा है तो इस ख्वाब की ताबीर ये होगी कि ये साहब ख्वाब की दुआ कबूल होने, फतह हासिल होने, दीनदार होने, हुकूमत मिलने और बुजुर्गी हासिल होने की निशानी है। और अगर इसी तरह कोई ख्वाब में ये देखे कि उसने खाना काबा के तवाफ किए हैं तो इस ख्वाब की ताबीर ये होगी कि ये दौलत में ज्यादती होने, तमाम मुरादें पूरी होने और रंजो गम के दूर होने की दलील है। अगर आप ख्वाब में हज का मौका देखते हैं तो इस ख्वाब की ताबीर ये होगी कि यह किसी बुजुर्ग से फायदा हासिल होने, नेकी के काम करने, इल्म हासिल होने और नफा हासिल होने की निशानी है। और अगर आप ख्वाब में ये देखते हैं कि आपने हज पर आबे ज़मज़म को पिया है तो इस ख्वाब की ताबीर ये होगी कि ये परहेजगार होने, दिली मुराद पूरी होने, उम्र दराज होने और बीमारी से शिफा पाने की दलील है। और अगर कोई ख्वाब में ये देखे कि उसने हज में सफ़ा मरवा के चक्कर लगाए हैं तो इस ख्वाब की ताबीर ये होगी कि ये मालो दौलत हलाल पाने, दिली मुराद पूरी होने, हज करने और इज्जतो मर्तबा के बुलंद होने की निशानी है। और अगर आप ख्वाब में ये देखते हैं कि आपने हज में शैतान को कंकरियां मारी हैं तो इस ख्वाब की ताबीर ये होगी कि ये दुश्मन पर फतह हासिल होने, रिज़्क में इजाफा होने, कामयाबी मिलने, तमाम मुसीबतें दूर होने और सरदारी मिलने की दलील है। और अगर आप ख्वाब में ये देखते हैं कि आपने हज में कुर्बानी की है तो इस ख्वाब की ताबीर ये होगी कि ये गुलामी से आज़ाद होने, बुजुर्गी हासिल होने, नेक बख्त होने, बेटा पैदा होने, कैद से आज़ाद होने। और अगर यही ख्वाब गैर शादीशुदा मर्द या औरत, कंवारा या कंवारी लड़की देखे तो किसी खूबसूरत से शादी होने की दलील है। और अगर आप ख्वाब में ये देखते हैं कि आपने हज में वकूफ़ अरफात किए हैं तो इस ख्वाब की ताबीर ये होगी कि ये गुनाहों के माफ़ होने, दौलत में इजाफा होने, तंदुरुस्त होने, अल्लाह ताला से नेमतें पाने और आखिरत नेक होने की निशानी है। और अगर आप ख्वाब में ये देखते हैं कि आपने हज में अल्लाहुम्मा लब्बैक पढ़ा है तो इस ख्वाब की ताबीर ये होगी कि ये अमनो अमान पाने, दुनिया और जहान की नेमतें हासिल होने, फतह हासिल होने, खुशखबरी पाने, अगर आप शादीशुदा हैं तो बेटा पैदा होने की। और अगर यही ख्वाब गैर शादीशुदा मर्द या औरत, कंवारा या कंवारी लड़की देखे तो शादी होने की निशानी है। और अगर कोई ख्वाब में यही देखे कि उसने ख्वाब में यानी कि हज के दौरान या हज में हजरे अस्वद को चूमा है तो इस ख्वाब की ताबीर ये होगी कि अगर आपने हिजरे अस्वद को चूमा है तो आप तमाम गुनाहों से पाक होंगे, आपके रिज़्क में इजाफा होगा, आप दीनदार होंगे और आपको फतह हासिल होगी। और अगर आप ख्वाब में ये देखते हैं कि आपने हज में मुकद्दस मकामात की ज़ियारत की है
تو اس خواب کی تعبیر یہ ہوگی کہ آپ کے اقبال بلند ہونے، سعادت حاصل ہونے، عمر کے دراز ہونے اور استو مرتبہ پانے کی دلیل ہے۔ اور اگر آپ خواب میں یہ دیکھتے ہیں کہ آپ نے حج میں غلاف کعبہ کو پکڑا ہے یا چوما ہے، تو اس خواب کی تعبیر یہ ہوگی کہ یہ دلی مقاصد پورے ہونے، تمام رنج و غم اور پریشانیوں کے دور ہونے، حج کرنے اور بزرگی پانے کی نشانی ہے۔ اور اگر آپ خواب میں حج کرتے ہیں تو اس خواب کی تعبیر یہ ہوگی کہ یہ گناہوں کے دور ہونے، بدکاری سے توبہ کرنے، مال و دولت حلال پانے، نیک نام ہونے، عزت و مرتبہ بلند ہونے، مقصد حاصل ہونے، تمام مشکلات ختم ہونے، امیدیں پوری ہونے، حج کرنے۔ اور اگر یہی خواب غیر شادی شدہ مرد یا عورت، کنوارا یا کنواری لڑکی دیکھے تو کسی نیک اور پاکیزہ سے شادی ہونے کی نشانی ہے۔ اگر آپ خواب میں یہ دیکھتے ہیں کہ آپ نے حج پر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے روضہ مبارک کی زیارت کی ہے تو اس خواب کی تعبیر یہ ہوگی کہ یہ دین و دنیا کی نعمت دولت پانے، خوشی حاصل ہونے، رزق میں برکت حاصل ہونے۔ اور اگر یہی خواب غیر شادی شدہ مرد یا عورت، کنوارا یا کنواری لڑکی دیکھے تو شادی ہونے کی نشانی ہے۔ اور اگر آپ خواب میں یہ دیکھتے ہیں کہ آپ نے حج کو جان بوجھ کر نہیں پیا، یعنی کہ آپ نے جان بوجھ کر حج نہیں ادا کی یا نہیں کی، تو یہ دین سے دور ہونے، رنج و غم پانے، دولت حرام پانے، بیمار ہونے اور عزت و مرتبہ سے گرنے کی دلیل ہے۔ اور اگر آپ نے حج پر گئے ہیں اور اللہ یعنی کہ آپ کسی مجبوری سے حج نہیں ہو سکی آپ کی، تو اس خواب کی تعبیر یہ ہوگی کہ یہ خیر و برکت پانے، گناہوں کے دور ہونے، بیماری سے شفا پانے اور دین و دنیا کی سعادت نصیب ہونے کی نشانی ہے۔ اور اگر آپ خواب میں یہ دیکھتے ہیں کہ آپ نے حج میں خانہ کعبہ میں نماز پڑھی ہے یا عبادت کی ہے، تو اس خواب کی تعبیر یہ ہوگی کہ یہ برائی سے بچنے، رزق میں برکت ہونے، پرہیزگار ہونے، خوبصورت بیٹا پیدا ہونے، تمام مصیبتوں کے دور ہونے۔ اور اگر یہی خواب غیر شادی شدہ مرد یا عورت، کنوارا یا کنواری لڑکی دیکھے تو کسی حسین و جمیل سے شادی ہونے کی علامت ہے۔ امید کرتا ہوں کہ اس ویڈیو کی آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی اور ہو سکتا ہے کہ آپ کا خواب اس سے کچھ مختلف ہو۔ اور اگر آپ اپنے خواب کی تعبیر جاننا چاہتے ہیں تو ابھی اسی ویڈیو کے کمنٹ سیکشن میں جائیں، اپنا خواب کمنٹ کریں، اور ہماری یہی کوشش ہوگی کہ ہم جلد از جلد آپ کو آپ کے خواب کی تعبیر کے حوالے سے آگاہ کریں۔ اور ہاں، اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل مرتضیٰ یاسین اور آزاد انفو ٹی وی کو سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی کریں اور ساتھ لگے ہوئے بیل آئیکن کو لازمی پریس کریں، جس کا آپ کو فائدہ یہ ہوگا کہ ہمارے آنے والی ہر ایک نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو سب سے پہلے ملے گا اور آپ اپنے خواب کی تعبیر بھی آسانی سے جان سکیں گے۔ تو ملتے ہیں کسی نئی ویڈیو میں نئے موضوع کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔